बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माई सेल्फ एडवोकेट मियाँ सदिया वास्तव का ये मेरी CNSA कंट्रोल ऑफ नारकोटिक सब्सटेंसेस एक्ट पर ये लास्ट वीडियो है तकरीबन, क्योंकि इस वीडियो में हम CNSA का जो लास्ट चैप्टर है 9th वो हम रीड आउट करने वाले हैं, सेक्शन 67 से लेकर सेक्शन 78 तक। ठीक है, तो इसमें हमारे अब तक 78 सेक्शन जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं। इसमें इसके टोटल चैप्टर्स भी कंप्लीट हो चुके हैं। हमारा CNSA अब कंप्लीट हो चुका है। अब अगर नेक्स्ट CNSA पर कुछ वीडियोस आएंगी तो इसके जो वैसे मोमेंट टॉपिक्स होते हैं, ठीक है, इनकी जीरा के हवाले से और दूसरी चीज़ों एविडेंस के हवाले से, वो दूसरी चीज़ों पर हम इसको इंशाल्लाह साथ साथ टच करते रहेंगे। तो इसका जो चैप्टर नंबर 9 है वो जनरल के हवाले से है। तो इसमें कुछ अहम चीज़ें हैं। सेक्शन 67 पढ़ते हैं, रिपोर्टिंग ऑफ सस्पिशियस फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस, कि जो मशकूक माली लेन देन की रिपोर्ट करना। उसमें ऐसा है कि जो मंशियात के मुकदमात के हवाले से जो ट्रांजैक्शंस होती हैं, जो जिन पर अगर किसी अदारे को या मुतलका गवर्नमेंट को अगर शक है तो वो उस जो मालियाती अदारे का मैनेजर या डायरेक्टर है वो उसको ड्यूटी बाउंड करेंगे इस सेक्शन के मुताबिक, और वो जो मालियाती का अदारे का जो मैनेजर है, ठीक है, वो डायरेक्टर को रिपोर्ट करेगा। ठीक है, डायरेक्टर जनरल को रिपोर्ट करेगा, और अगर वो रिपोर्ट करने में नाकाम रहता है तो इस सेक्शन के मुताबिक उसको 7 साल की सज़ा या जुर्माना भी हो सकता है, और साथ में यानी कि दोनों सज़ाएं भी हो सकती है। ठीक है, उसके बाद 68 है, presumptions to the assets required through dealing in narcotics, कि मंशियात के धंधे से हासिल करदा असासों से मुतल्लिक जो प्रजम्पशन है कोर्ट के, जो क्यास है वो क्या लिया जाता है। तो इससे जो क्यास लिया जाता है वो इट शैल बी प्रिज्यूम्ड unless the contrary is proved that assets are part thereof were acquired, generated or obtained through cultivation, manufacture, production, sale, purchase, dealing or trafficking of narcotic drugs, psychotropic substances or controls। तो उसके मुतालिक ये ही क्यास लिया जाएगा कि ये जितना भी एसेट्स हैं, ये जो प्रॉपर्टी है, ये मंशियात के मुकदमे से ही, ये मंशियात के केसेस से, ये मंशियात की सेल परचेज से, उसको बनाने से, उसको कास्ट करने के हवाले से ही ये कमाई गई है, ये हासिल की गई, ये प्रिज्यूम किया जाएगा जब तक कि उसको उसका जो मालिक है या उसका जिसके बिहा पर ये इल्ज़ाम है वो उसको साबित नहीं कर देता। ठीक है, अब उसके बाद सेक्शन 69 है, डिपार्टमेंट्स टू रेंडर असिस्टेंस टू द सोशल कोर्ट्स, स्पेशल कोर्ट्स एट्सेट्रा। इसमें जो महकमों का खुसूसी अदालतों वगैरह की तरह मामनत है कि जितने भी हुकूमत पाकिस्तान के, हुकूमत पंजाब की जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं वो इस एक्ट के तहत, इस सेक्शन के मुताबिक 69 के मुताबिक वो ड्यूटी बाउंड हैं कि वो इस एक्ट के तहत जो एक स्पेशल कोर्ट है उसकी हेल्प करें। ठीक है, जिस काम में भी उस स्पेशल कोर्ट को उनसे मदद चाहिए तो वो उनके साथ कोऑपरेट करेंगे, उनके साथ मामनत करेंगे, हर तरह की मामनत करेंगे। उसके बाद सेक्शन 70 है, नोटिस और ऑर्डर नॉट टू बी इनवैलिड फॉर एरर इन डिस्क्रिप्शन, के हुक्म या नोटिस में तफसील की गलती की वजह से गैर मौसर ना होना। नो नोटिस issued or order passed under this act shall be invalid by reason of any error in the description of the person or assets specified therein, if such person or assets are otherwise identifiable from the description specified in such notice or order। कि इस एक्ट के तहत जो जारी करदा कोई भी नोट, हुक्म या नोटिस इसमें मखसूस करदा किसी शख्स या उसके असासाजात की तफसील में कुछ गलती की वजह से गैर मौसर नहीं हो सकता। ठीक है, अगर कोई उसमें कोई क्लैरिकल मिस्टेक आ जाती तो वो उसे गैर मौसर नहीं किया जा सकता, ना ही वो गैर मौसर होगा। ठीक है, और अगर वो शख्स या असासे उस नोटिस या हुक्म में मखसूस तफसील की बिना पर बसूरत दीगर काबिल शनाख्त है, यानी कि अगर वो उस गलती से हट कर अगर वो आइडेंटिफिएबल है, काबिल शनाख्त हैं, तो देन ठीक है वो उसको नोटिस की इम्प्लीमेंटेशन हो जाएगी। उसके बाद सेक्शन 71 है, डेलीगेशन, तफवीज़ इख्तियारात। द फेडरल गवर्नमेंट में बाय नोटिफिकेशन, कि जो फेडरल गवर्नमेंट है इस एक्ट के मुताबिक किसी भी ऑफिसर को कोई भी फंक्शन करने के लिए, कोई भी पावर को यूज़ करने के लिए किसी भी
آفیسر کو اپنے پاورز جو ہیں وہ ڈیلیگیٹ کر سکتی ہیں، ان پاورز کو وہ کم کر سکتی ہیں یا زیادہ کر سکتی ہیں، کوئی بھی یعنی کہ سبجیکٹ ٹو سم کنڈیشنز، ٹھیک ہے، اور لمیٹیشنز، ٹھیک ہے، جو اس نوٹیفکیشن ہے وہ اپنی پاورز کسی دیگر آفیسر کو اپوائنٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد سیکشن 72 ہے اپلیکیشن آف کسٹمز ایکٹ، کہ جو کسٹم ایکٹ ہے اس کا اطلاق، اور اس آرڈیننس کے تحت جو پاکستان میں درآمد یا پاکستان برآمد، یعنی کہ اس ایکٹ کے تحت جو کسٹمز کے تحت عائد کردہ پابندیاں ہیں وہ متصور ہوں گی، اور اسی طرح اس ایکٹ کی دفعات لاگو ہوں گی، یعنی کہ جو کسٹم ایکٹ ہے وہ نافذ العمل ہوگا اور وہ بالکل لاگو ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور اس میں جو پروائزو ہے اس سیکشن میں کہ آل offenses relating to narcotics, psychotropic substance or controlled substance shall be tried under the provision of this act، وہ اس ایکٹ کے تحت ہی ان کو ڈیل کیا جائے گا، ان کا ٹرائل کیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اس میں ایک کیس لا ہے، CNSA has only jurisdiction to try conviction by customs court without jurisdiction 2081/1083 ہے۔ All of such offences which are punishable under CNSA are exclusively triable by under the Narcotic Substances Act، PRD 2004 کراچی 136 ہے۔ اس کے بعد 73 ہے سیونگ آف پروونشل اینڈ اسپیشل لاز، کہ جو صوبائی اور خصوصی قوانین کی استثناء کی بات ہم کریں تو یہ جو سیکشن ہے اس کے تحت کسی ایسے ایکٹ کے تحت یعنی کہ سزا سے زائد سزا کا بندوبست کرنے والی نافذ العمل کسی دیگر صوبائی قانونی اس کے تحت وضع کردہ جو چیزیں ہیں وہ کافی کسی بھی قاعدے کے جواز کو متاثر نہیں کریں گی، کہ جو اس میں ساری چیزیں ہیں کہ جو پروونشل اور اسپیشل لاز ہیں وہ اس میں جو جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ساری لاگو ہوں گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سیکشن 74 ہے ایپلیکیشن آف ادر لاز، جتنے بھی اس سے ادر لاز ہیں، ٹھیک ہے، وہ اگر تو اس سے ملتے جلتے ہیں دین وہ اپلیکیبل ہوں گے، ٹھیک ہے، ان کی جو ساری پروسیجرنگس ہیں وہ اپلیکیبل ہوں گی، ٹھیک ہے۔ اس میں سپرداری کا ہے، ٹرائل کا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ ساری چیزیں اپلیکیبل ہوں گی۔ اب 75 جو ہے یہ تحفظ ہے سرکاری جو پولیس اس ایکٹ کے تحت جو جتنے بھی آفیسرز ہیں جن کو اپوائنٹ کیا جاتا ہے کہ وہ ایک نو سوٹ پروسیکیوشن ادر پروسیڈنگز شیل لائی اگینسٹ فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ، کہ کسی ایسے آفیسر یا صوبائی یا وفاقی حکومت کے کسی ایسے افسر کے خلاف کوئی مقدمہ استغاثہ دیگر قانونی کارروائی نہیں کی جا سکے گی اگر اس نے وہ کام نیک نیتی سے کیا ہے، ٹھیک ہے، اگر if he done his act in good faith، ٹھیک ہے، تو نہیں کیا جائے گا۔ اس کے بعد 76 ہے آرڈیننس ٹو اوور رائڈ ادر لاز، کہ اس آرڈیننس کے تحت جو باقی لاز ہیں اس سے ریلیٹڈ وہ اوور رائڈ ہو جائیں گے، اس سارے قانون پر اس آرڈیننس کو ایک فوقیت حاصل ہوگی، ٹھیک ہے۔ 77 ہے پاور ٹو میک رولز، قواعد وضع کرنے کے حوالے سے، یہ اس میں فیڈرل گورنمنٹ کو یہ اتھارٹی ہے کہ وہ فار دا ٹائم بینگ ان فورس، وہ وقتاً فوقتاً وہ اپنی کچھ ٹرمز یا ریگولیشنز یا ڈسپوزل آف پراپرٹی کے حوالے سے، ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے، مینجمنٹ کے حوالے سے کوئی بھی نوٹیفکیشن جاری کر سکتے ہیں اس ایکٹ کے مطابق، اس سیکشن کے مطابق۔ اس کے بعد 78 ہے ریپیل اینڈ سیونگز، تو 78 میں جو اوپیم ایکٹ اس کو ریپیل کیا گیا، ٹھیک ہے، ڈینجرس ڈرگ ایکٹ کو ریپیل کیا گیا، کنٹرول نارکوٹک سبسٹانس آرڈیننس کو ریپیل کیا گیا، ٹھیک ہے، اور یہ ساری چیزیں ہیں۔ اور اس طرح ہم نے جو CNSA کا چیپٹر ہے یہ ہم نے کلوز کر لیا، ٹھیک ہے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، یہ ایک تھوڑا سا لیکچر ایک بوریت ٹائپ تھا، تو انشاءاللہ آپ کسی دیگر سبجیکٹ میں آپ سے ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔